युरिदिल्लाहु अन यशरह सदरहु लिल इस्लाम व मन युरिदिल्लाहु अन यहदियहु, जिसको अल्लाह ताला हिदायत देना चाहे, यशरह कहते हैं खोल देने, यशरह सदरहु, सदर कहते हैं सीने को, यशरह सदरहु लिल इस्लाम, अल्लाह उसके सीने को इस्लाम के लिए खोल देते हैं। व मन युरिद अन युदिल्लहु, और जिसको अल्लाह ताला गुमराह कर दे, यजअल सदरहु दय्यकन हरजन कअन्नमा यस्अदु मिनस समा, तो कहते हैं अल्लाह ताला उसके सीने को तंग कर देते हैं, और वो उसकी कैफियत ऐसी होती है तंग सीने के साथ गोया कोई उसको खींच रहा है आसमानों की जानिब, या कोई आसमानों से उसको नीचे गिरा रहा है या उसको नीचे से ऊपर उठा रहा है। ऐसी कैफियत के साथ किसी इंसान का दिल तंग होता है इस्लामी अहकामात के आगे, ये उस बंदे का होता है जिसको कुरान की हकानियत के ऊपर यकीन नहीं होता। ये पहली शर्त है ईमान बिल गैब। दूसरी शर्त कुरान से फायदा उठाने के लिए है तलब। अल्लाह ताला बड़ा गनी और बेपरवाह बादशाह है, उसको किसी की जरूरत नहीं, बेनियाज है, समद है, अल्लाह समद, समद है, बेनियाज है, बेपरवाह है। अल्लाह गनीयुन हमीद, या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकरा वल्लाहु गनीयुन हमीद, लोगो तुम फकीर हो, अल्लाह गनी है, अल्लाह बेपरवाह है, अल्लाह तलब को देखता है। एक आदमी कुरान पाक को के मानी को समझने के लिए, कुरान पर अमल करने के लिए, कुरान के लिए तलब उसमें कितनी है। ये आप लोगों का आना, इस मजलिस से बैठना, ये तलब की निशानी है कि इंसान अपने घर से आता है, दफ्तर से आया है, थका हारा आया है, फिर भी नमाज पढ़ के यहाँ आ गया, या हमारी माएँ बहनें आ गई बच्चों को संभाल कर, सुला कर या काम पर लगा कर, ये तलब है। अल्लाह फरमाते हैं वयहदी इलैहि मन युनीब, और वयहदी इलैहि मन अनाब, इसके जरिए से उसको हिदायत मिलेगी जिसमें इनाबत होगी, जिसमें आजिजी होगी, जिसमें इनकिसारी होगी, जिसके अंदर झुकाव होगा, जो इसके आगे अपने आप को मुहताज समझेगा, उससे अल्लाह फरमाते हैं इससे उसको हिदायत मिलेगी। काफिरों के बयान में फिर दूसरी इसी तरह इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु बिअनफुसिहिम, अल्लाह फरमाते हैं जिसने अपनी हालत खुद ना बदलनी चाहिए, हम भी नहीं बदलते उसकी हालत। जो अपनी हालत खुद बदलने के लिए असबाब इख्तियार करता है, उसके लिए कोशिश करता है, उसके लिए जाता है, उसके लिए तलब के रास्ते इख्तियार करता है, अल्लाह फरमाते हैं हम भी बदल देते हैं। जिसको दिल की दुनिया बदलनी है वो दिल की दुनिया के लिए कोशिश करे, अल्लाह उसकी दिल की दुनिया बदल देता है। जिसको बाहर की दुनिया बदलनी है वो कोशिश करे, अल्लाह उसकी बाहर की दुनिया बदल देता है। अल्लाह ताला असबाब के लिए मेहनत करने वालों को असबाब भी देता है, और हिदायत के लिए मेहनत करने वालों को हिदायत भी देता है। काफिरों के बयान में फरमाया गया फकफरू व तवल्लव, कि इन्होंने कुफर किया, बतवल्लव, तवल्लव कहते हैं पीठ फेरने, बस्तगनल्लाह, और अल्लाह ताला से इस्तिगना किया, अल्लाह ताला से बेपरवाही की, अल्लाह ताला से पीठ मोड़ी, गोया कि हमें नहीं चाहिए या अल्लाह ये चीज। तो कहा कि वल्लाह वतवल्लव, माफ कीजिएगा, वतवल्लव बस्तगनल्लाह, अल्लाह ने इनसे पीठ मोड़ी, इस्तगनल्लाह है, अल्लाह ताला ने इनसे गोया के हिदायत को फेर दिया, रुख को फेर दिया। वल्लाहु गनियुन हमीद, अल्लाह गनी है, बेपरवाह है, और अल्लाह ताला तमाम तारीफों के लायक है। इसी तरह अल्लाह फरमाते हैं या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकरा वल्लाहु गनियुन हमीद, लोगों तुम फकीर हो, तुम मोहताज हो, तुम जरूरतमंद हो, और मैं गनी हूं, मैं बेपरवाह हूं, मैं बेनियाज हूं, और मुझे किसी की जरूरत नहीं। और अगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी इस बात की ख्वाहिश थी और कितनी कोशिश थी कि हर बंदे तक पैगाम पहुंच जाए, और आप इसमें अल्लाह ने फरमाया भी सही कि आप अपने आप को हलाकत में डाल देंगे इन लोगों के लिए। इसी कुरान अल्लाह फरमाते हैं अफ़अन्त तुस्मिउ सुम, आप क्या बहरों को सुनाएंगे, यानी इनमें तलब नहीं है। तो आप देखें अगर तलब नहीं है तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी शख्सियत का सुनाना भी मौसर नहीं, कि सुनाने वाला रसूलुल्लाह हो, अल्लाह के बाद कायनात की सबसे बुजुर्ग बरतर हस्ती है। कितनी रूहानियत होगी, कितनी नूरानियत होगी, कितनी सदाकत होगी, कितनी अल्लाह की मदद और नुसरत होगी, लेकिन अगर सामने वाले में तलब नहीं है तो उसको हुजूर के सुनाने से फायदा नहीं। अफ़अन्त तुस्मिउ सुम, अल्लाह फरमाते हैं जो आप ये बाज़ लोगों पर मेहनत कर रहे हैं, क्या गूंगे, क्या बहरे को सुनाया जा सकता है दुनिया में? नहीं। जैसा बहरा नहीं सुनता, ऐसे ही बेतलबा कुरान से फायदा नहीं उठाता, उसको कुरान से फायदा नहीं उठाता। वलौ कानू ला याक़िलून, अगर जो उनको समझ में ना। ये दूसरी शर्त। तीसरी शर्त है इस्तिमा, जिसको उलमा कहते हैं, और इत्तिबा। इस्तिमा कहते हैं गौर से कान लगाने को, गौर से सुनने को। कुरान के दर से बंदा बैठे जैसे तालिब इल्म बैठता है और समझने की कोशिश कर रहा होता है, और सिर्फ सुनना नहीं है। आज तो सुनने की बड़ी मजालिस है और किस्म किस्म की जगहों पर
ٹی وی کے چینل کھولے تو وہاں بھی قرآن پڑھایا جا رہا ہے اور سننے والے بیٹھے ہوئے ہیں بڑے مزے سے لیٹے ہوئے ہیں اور اس کو دیکھ رہے ہیں اور اس کو سن رہے ہیں. یہ سننا نہیں. استماع اور اتباع کو ساتھ جوڑا گیا کہ وہ لوگ جو عمل کی نیت سے سنتے ہیں اور سننے کے بعد عمل کے لیے کمر باندھ لیتے ہیں ان کو سننا مفید ہوتا ہے. قرآن کی آیت ہے فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ کہ خوشخبری سنا دو میرے ان لوگوں کو جن لوگوں نے یستمعون القول دیکھیں ایک ہے سماع عربی میں, ایک ہے استماع. سماع کہتے ہیں سننے کو, چلتے چلتے بھی سنا جاتا ہے, بیٹھ کر بھی سنا. استماع کہتے ہیں کان لگا کر سننے کو, پوری توجہ سے سننے کو, اپنے ساری صلاحیتوں کو متوجہ کر کے سننے کو. تو اللہ فرماتے ہیں فبشر عباد الذین یستمعون القول, وہ لوگ جو میری بات کو یعنی قرآن کو القول کو توجہ سے سن رہے ہیں ان کو خوشخبری سنا دو. فیتبعون, صرف سن نہیں رہے, فیتبعون احسنہ, اور پھر بہترین طریقے کے ساتھ اس پر کیا کر رہے ہیں, عمل بھی کر رہے ہیں, اتباع بھی کر رہے ہیں, اس کی جو باتیں قابل عمل اتباع بھی کر رہے ہیں. اولئک الذین ھداھم اللہ, یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی ہے. واولئک ھم اولو الالباب, اور یہی عقل والے ہیں. اللہ فرمائے عقل مند لوگ ہیں, انہوں نے جان لیا ہے کہ ہمیں کس بات کو سننا چاہیے, ہمیں کس بات پر عمل کرنا چاہیے. یہ عقل اللہ تعالیٰ نے ان کو دے دی ہے. یہ ایک تیسری شرط ہے قرآن سے فائدہ اٹھانے کے لیے, غور سے سننا اور عمل کرنا. چوتھی شرط ہے خوف ہونا, اللہ کا خوف دل میں ہونا, اللہ کا ڈر ہونا, خشیت ہونا. انسان بے پرواہ نہ, ایسی بے غم نہ ہو کہ بس اللہ کے خوف سے. دیکھیے فذکر, اللہ فرماتے ہیں حضور کو, فذکر بالقرآن من یخاف وعید, ڈراؤ اس قرآن سے. فذکر بالقرآن, نصیحت دو. فذکر بالقرآن یعنی قرآن کے ذریعے تذکیر کرو, قرآن کے ذریعے سمجھاؤ بجھاؤ. کس کو؟ من یخاف وعید, وہ لوگ جو میری وعیدوں سے ڈرتے ہیں ان کو فائدہ ہوگا. جنہیں پتا ہو کہ میں نہ ماننے والوں کے ساتھ پھر کیا کچھ کرتا ہوں, ان کو یہ پتا ہونا چاہیے, اس پر ان کا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں ایک سزا و جزا کا نظام ہے. اللہ نے دیکھیں یوم آخرت میں اپنی صفات, اللہ قرآن میں جا بجا اپنی صفات بیان کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ غفور ہے, اللہ تعالیٰ رحیم ہے, اللہ تعالیٰ تواب ہے, معاف کرنے والا ہے, بخشنے والا ہے, رحم کرنے والا ہے. اور جب آخرت کے دن کا تذکرہ کرتے ہیں یوم الواحد القہار, اس دن اپنی صفت قہار کا ذکر کرتے ہیں. قہار کا مطلب ہے جو شدید قہر کے اندر ہو اور قہر والا ہو. تو یہ بھی اللہ کی صفت ہے, اس پر بھی مسلمان کا یقین ہونا چاہیے. اسی طرح آتا ہے کہ انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب. آپ اس قرآن, اللہ حضور سے فرما رہے ہیں انما تنذر, آپ اس قرآن کے ذریعے انہی لوگوں کو ڈرا پائیں گے. کس کو؟ من اتبع الذکر, جو کہ اتباع کریں گے قرآن کی, اور وخشی الرحمن بالغیب, اور اللہ تعالیٰ سے غائبانہ ڈرتے ہوں گے. یعنی چونکہ اللہ کو تو دیکھا نہیں ہے لیکن دیکھے بغیر اللہ سے ڈرتے ہوں گے. آپ اس قرآن کے ذریعے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ آپ انہی لوگوں کو اسے ڈرا سکتے ہیں. اسی طرح آتا ہے سیذکر من یخشی, اس قرآن سے عنقریب وہی لوگ نصیحت پکڑیں گے من یخشی, جن میں خشیت ہوگی, جن میں خوف ہوگا. تو ایک چیز خوف ہے. پانچویں چیز ہے تدبر. قرآن سے فائدہ اٹھانے کے لیے پانچواں جز ہے تدبر, یعنی انسان غور کرے. اللہ تعالیٰ بڑے عجیب انداز میں ذکر کرتے ہیں اس بات. قرآن کا جو لہجہ ہے, افلا یتدبرون القرآن, تو قرآن پہ تدبر کیوں نہیں کرتے؟ اللہ فرماتے تو کیوں نہیں سوچتے؟ ام علی قلوب اقفالها, اللہ فرماتے ہیں یہ لوگ قرآن میں کیوں نہیں سوچتے, کیوں غور نہیں کرتے اس کے اندر؟ ام علی قلوب اقفالها, کیا ان کے دلوں پر تالے لگے ہیں؟ کیا ان کے دلوں پر تالے ہیں جو یہ قرآن سے غور نہیں کرتے, یہ قرآن کو سوچتے نہیں ہیں؟ اتنی بڑی ہدایت کی کتاب ہم نے بھیجی ہے. اسی طرح ایک اور جگہ فرمایا افلا یتدبرون القرآن, یہ کیوں قرآن کو نہیں سوچتے؟ لوجدوا لو كان من عند غیر اللہ لوجدوا فی اختلافا کثیرا, اگر یہ اللہ کے علاوہ کہیں اور سے آیا ہوتا, یعنی تم اس تدبر جو نہیں کرتے, یہ لوگ تدبر جو نہیں کرتے, کیا اس کو اللہ کا کلام نہیں سمجھتے؟ اگر اللہ کا کلام سمجھتے ہوتے تو تدبر کرتے, غور کرتے. اللہ کا کلام کیا نہیں سمجھتے؟ اگر اللہ کا کلام یہ نہ ہوتا تو اس میں تم بڑا اختلاف پاتے ہیں, اس میں تم الٹی سیدھی باتیں پاتے ہیں. جب اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے, اس میں کوئی الٹی سیدھی بات نہیں ہے, اللہ کی شان کے خلاف کوئی چیز نہیں ہے, اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ کلام ہے. اللہ پوچھے گا ہم اس میں غور کیوں نہیں کرتے؟